अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान याजी। हमने देखा कि शहर मुल्तान में तरक्याती कामों के हवाले से माजी में बुलंदोबाग दावे किए गए और उन दावों में हमें वासा के जो तरक्याती काम थे वो सैर फुरिस्त दिखाई दिए। लेकिन वासा के काम जब भी जहां भी शुरू होते हैं वो शायद लगता ऐसे है कि कई साल गुजर जाते हैं लेकिन वो काम मुकम्मल नहीं हो पाते और उनकी जद में मुल्तान की कई सड़कें तबाह हो चुकी हैं, लोगों का कारोबार ख़त्म हो चुका है और कई साल गुजर जाने के बावजूद भी तरक्याती काम है कि रुकने का नाम नहीं ले रहे और वो जो प्रोजेक्ट है वो मुकम्मल हो ही नहीं पा रहा। आज हम आपको मुल्तान के हल्का N 156 की सूरत हाल दिखाएंगे, जहां भी तरक्याती कामों का बहुत शोर मचाया गया, जहां भी कहा गया कि अवाम के जो दरीना मसाइल हैं वो हल किए जाएंगे। इन मसलों में से एक मसला अलजिलान रोड का है, जो कि कई अरसों से यहाँ पर प्रॉब्लम का शिकार है। बुस्सीदा सीवेज नेटवर्क की वजह से सीवेज लाइन की तब्दीली का अमल शुरू हुआ लेकिन ये मुकम्मल होने का नाम भी नहीं ले रहा। उसके साथ साथ हम आपको हल्का N 156 के मुख्तलिफ इलाके भी दिखाएंगे कि वहाँ पर क्या सूरत हाल है। हम इस वक्त चौक शाह आबास पर मौजूद हैं और इस वक्त आप मेरे कैमरामैन बिलाल दिखा सकते हैं कि ये इस वक्त मनाजिर हैं इस रोड के। ये मुकम्मल रोड जो जाता है अंदरून तक जाता है, लेकिन यहाँ पर सूरत हाल बिल्कुल ही बेहतर नहीं है। गुजरने का कोई रास्ता नहीं है, पैदल भी यहाँ से अब गुजरना मुश्किल हो गया है। हम जरा यहाँ पर लोगों से बात कर लेते हैं कि उन्हें किन मुश्किलात के सामने है। क्या हाल है जी आप? शुक्र है अल्लाह का, फर्स्ट क्लास है जी। चौक शाहबाज जो सूरजकुंड रोड था वो तबाह हाल था, अब अलजिलान रोड का ये हाल है, तो क्या हाल हो चुका है आवाम का? मैं कह रहा हूँ इतने परेशान है कि सोच भी नहीं सकते। यानी कि मच्छर और गंदगी इतनी होगी है बहुत ज़्यादा। इनको 2 महीने हो गए काम करते हैं, मगर मजाल है जो रोड को सीधा किया हो। ना दिन में काम करते जल्दी से, ना रात के टाइम काम करते हैं। 1500 उम्मीदवार हैं, राना महमूद हसन भी है, शाह महमूद कुरैशी भी है, सुलेमान नईम भी है, इतने सारे हैं। कोई भी नहीं सुनता जी, ना कभी आगे खड़े हुए, ना हमने देखा, उनकी शक्ल तक नहीं देखी। अब इलेक्शन होने वाले हैं, सारे के सारे आगे खड़े हो जाएंगे कि हमें कोई काम हो तो बताना। जिस टाइम काम जो उनको नजर आ रहा है इस पे उनकी तवज्जो नहीं है, किसी की भी तवज्जो नहीं है, किसी की भी। ये अल्लाह ही जानता है कौन करा रहा कौन नहीं करा रहा, मगर ये है कि परेशान कर दिया बहुत ज़्यादा। अब बारिशों के दिनों में तो इतना बुरा हाल होता है कि यहाँ से गुजरना मुश्किल होता है, गोडे गोडे पानी होता है यहाँ पर। रोड भी जो नया बना है सूरजकुंड वो भी डूबा होता है, वो भी अब गटरों का पानी इतना खड़ा हो गया बेइंतहा, मार्केट वाले तंग आ गए हैं वहाँ पर, क्योंकि वहाँ पर तो वो तो ऊंचा हो गया। आगे जो गटर हैं वो तो पानी निकालेंगे, मगर पहले गटरों का काम होना चाहिए था, उसके बाद जो सा है ना ये तरक्याती काम होने चाहिए थे, मगर गटरों का काम नहीं हुआ। सीवरेज से काम मुकम्मल नहीं हुआ, जबकि हमारे यहाँ ये अजीब सी सूरत हाल है कि नीचे सिविल लाइन बुस्सीदा होती है, ऊपर नया रोड बना दिया जाता है, फिर जब पानी बाहर आना शुरू होता है तो फिर ख्याल आता है कि जो लाइन थी वो खराब है, फिर रोड को उखाड़ो फिर नया बनाओ। वहाँ पर जाके देख लो कि क्या हाल है। दुकानदार इतने परेशान हो रहे हैं कि हद से ज्यादा। अपनी मदद आपके तहत जो सा ना, अपनी मदद आपके तहत उन्होंने लोगों ने जो सा ना फुटपाथ के ऊपर मिट्टी वगैरह डाल के, ईंटें वगैरह डाल के, यानी कि अपना उल्लू सीधा किया। बताइएगा, वो कह रहे हैं कि यहाँ तो कोई पूछने वाला भी नहीं है, अवाम खुद ही अपने किस्मत को पीट रही है कि हमारी किस्मत में क्या लिख दिया गया। क्या कहेंगे, क्या किसी को कोई एहसास नहीं है? एडमिनिस्ट्रेशन बाजार का मेन रोड है, सारा खराब हुआ पड़ा है, हर दुनिया परेशान है भाईजान। कारोबार देख लो सारे बंद हो गया पड़ा रास्ता सारा। इलेक्शन के दिन होते हैं तो ये तो मेंढकों की तरह बाहर आ जाते हैं, वोट मांग रहे होते हैं और मिन्नतें तरले कर रहे होते हैं, तो ये जब भुगत रहे हैं आप तो अब कोई तवज्जो नहीं है उनकी। 4-5 महीने तो कोई भी नहीं आता, कोई भी नहीं आता जी, किसी ने पूछा नहीं है भाईजान, किसी ने नहीं पूछा भाई। यहाँ पे दुकानें बंद होने शुरू, दुकानें बंद हो पड़ी है सारे, देख लो सारे कारोबार बंद है, दुकानें बंद पड़ी हैं। 400-500 दुकान है इधर बरदाने वाला का, इन सारों का कारोबार बंद है। आएगा कैसे? यहाँ तो आने का रास्ता भी नहीं। रेडी को डबल करे देने, गाड़ी वालों को डबल करे देने, रेडी पे लेके जाते हैं। 1 साल हो गया इस रोड को, अभी भी नहीं है। 1 साल हो गया, अभी भी कोई पता नहीं है कब बनेगा, कोई पता नहीं है। साल बाद बनेगा, 2 महीने बाद बनेगा, 1 महीना बाद बनेगा, कोई पूछने वाला नहीं है। जब वोट का वक्त आ जाते हैं, आपको वोट देने, आपको वोट देने, आपने तो वोट इसी को भी नहीं देगा। वोट देना चाहिए मानत है, लेकिन ढंग के बंदे को दें जो आपकी बात सुने। यार जब दे नहीं तो साथ मेरे साथ रहते हैं, हम उसको कई कई दफे ये बताया कि भाई आ जाओ, ये रोड का हालात देखो, लोग देखो नमाज वास्ते नहीं जाते, इधर मस्जिद है, वही नमाजी सारा खराब हो गया। कपड़े हैं कि वोट लेने के लिए तो आ जाते हैं, उस वक्त कहते हैं कि हम आपके तमाम वादे, आपकी तमाम मंशा के मुताबिक हल करेंगे, लेकिन जब वोट का टाइम गुजर जाता है तो फिर वो भूल जाते हैं। ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। यहाँ के जो जितने भी ओहदेदार हजरात हैं, जहाँ पे मिसाल MP जितने भी बने हैं, ये जब वोट का टाइम आता है तो सारे आ जाते हैं, जैसे भीख मांगने आ जाते हैं वोट लेने। तो इनको चाहिए कि अल्लाह के खुदारा इन आवाम लोगों के साथ खिदमत अच्छी तरह करें आप,
آپ کو انہوں نے ووٹ دیا ہے، اس لیے تو نہیں دیا کہ آپ کو ووٹ دے اور آپ اپنے مکان بنائیں، اپنے جائیداد بنائیں. اور اب کہ عوام کی جو خدمت کا دعویٰ لے کے آتے ہیں وہ جھوٹ پہ مبنی ہوتا ہے. ہاں وہ جو پھر جھوٹ ہی بنی ہوتا ہے. ایسے ہی ہے، کیونکہ آپ اگر عوام کی خدمت نہیں کریں گے، اگلی بار اگر آپ ووٹ لینے آؤ گے تو پھر عوام کہاں آپ کو ووٹ دے گی. اس حلقے سے پی ٹی آئی بھی کامیاب ہوئی، باقی جماعتیں بھی کامیاب ہوئی، لیکن خدمت کے دعوے صرف زبانی ہیں. دیکھو یہاں سے ایک مرتبہ پی ٹی آئی بھی کامیاب ہو گئی تھی، دوسری بار جو یوسف رضا گیلانی کا جو بیٹا ہے اس کو کامیاب کروایا یہاں سے. ہم نے تو یہ سمجھا کہ وہ یہاں پہ کام کرے گا، لیکن اس نے تو یہاں پہ ایسا کام کیا کہ بالکل ہمارا جو نہ ہونے کے برابر کام کیا اس نے یہاں پہ. ہونے کے برابر کام کیا. آپ ادھر چلے، وہ گیس دیکھو لیک ہے، لوگ اتنے تنگ ہو رہے ہیں. بچوں ہمیں آپ دکھائیں تاکہ کیا حالت ہے. یہ کہنا کہ گیس کی بھی لیکیج ہے، لائنوں میں جو ہے وہ اب گیس نکلنا شروع ہو گئی. کوئی بھی حادثہ ہو سکتا ہے، لیکن پرواہ کس کو؟ کسی کو بھی نہیں ہے، کیونکہ عوام ہے، عام پبلک ہے. کسی شرافیہ کا یہاں پہ کوئی محل نہیں ہے. کوئی یہاں پہ آئے اور اس کی توجہ کرے. کوئی بیوروکریٹ کا گھر ہوتا تو شاید یہ بن جاتا. جی اس وقت ایک گھرا ہمیں نظر آ رہا ہے اور یہاں پر. اچھا آپ بتائیے گا کیا حال ہے، کیا ہوا یہاں پہ؟ دیکھو یہ گیس کے پائپ ٹوٹے ہوئے ہیں، تمام لوگ ادھر تنگ ہو رہے ہیں. آلودگی پھیل رہی ہے، بدبو پھیل رہی ہے اس کی. یہ تو کوئی حادثہ ہو سکتا ہے، گیس کے پائپ ٹوٹے ہوئے ہیں یہاں پر. تو ان کو تو چاہیے نا اس کی ریپیئرنگ کرنی. انہوں نے ریپیئرنگ کے لیے بہت کوشش کی، حاجی صاحب نے، کوئی آ نہیں رہا. لوگ تنگ ہو رہے ہیں. جی موجود بیٹھے ہیں. فیکٹری ہے ہمارے ادھر کے مارکیٹ کے، انہی کے گھر کا پائپ ہے یہ. جی اگر ہم ذرا دکھا سکیں یہ سیوریج کا پانی. بارشیں کافی دنوں سے ملتان میں نہیں ہوئی، لیکن اس کے باوجود جی ہمیں نظر آ رہا ہے کہ یہاں پر گٹر کا پانی نظر آ رہا ہے. کیا حال ہے جی آپ کے؟ ٹھیک اللہ کا شکر ہے. روڈ تو گزرنا کتنا مشکل ہے. یہ دے کہنا جرا نہیں گزرا پہ ہیں پیاں پوچھتے ہی مارو بیاں کہ پتہ لگے عوام کو حکومت کو. بڑی مشکل تھی دے پہ جکا پانی پانی کھڑے تھی تقریباً 6 مہینے تھے بن سارا ہی ودا مہینے تھی نے پہ جی ہاں پرواہ نہیں تھی کہ کیا حالت تھے. سن دے کوئی کہیں دی ووٹ منگن آندے صرف دبی بن بس ٹیکس سے ٹیکس لا رہے ہو. ہاں ٹیکس لائی ہو بس کو تو نہیں آؤ. جی ہم ذرا دکھا دیں اس بھائی کی بائک بھی پنچر ہو گئی ہے اور یہ آئے روز کا مسئلہ ہے. یہاں سے گزرنا لوگ جب بھی گزرتے ہیں تو انہیں یہ فکر ہوتی ہے کہ وہ خود نہ حادثے کا شکار ہو جائیں یا وہ پھر ان کی گاڑیاں خراب ہو جائیں گی. یہ صورتحال ہے. جی سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے یہ بائک گزر کے آ رہی ہے. اور یہ بچے اگر دکھا سکیں، یہ ان کا فیس ذرا دکھائیں بلال. ان کے چہروں پر یہ دانے نکل چکے ہیں. لوگ سکن الرجی کا شکار ہو رہے ہیں، لیکن کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے. بھجن کیا حال ہے آپ کے؟ الحمدللہ کا کتنا مشکل ہے اس روڈ سے گزرنا؟ سر بہت مشکل ہے یہاں سے آنا. یہاں سے آپ کہاں سے آ رہے ہیں اس وقت؟ میں چوک شہیدہ سے آ رہا ہوں. چوک شہیدہ سے. تو جب آپ کے بھائی نے کہا کہ اس روڈ سے جانا ہے تو آپ نے منع نہیں کیا کہ خراب ہے؟ میں پہلی بار آیا ہوں اس روڈ سے، میں آیا نہیں ہوں اس روڈ پہ. بہت ہی مشکل ہے اس روڈ سے آنا. تو اس بھائی کے بائک پنچر ہو گئی یہاں سے. ایسے بہت مشکل ہے راستہ، میں بہت ہی مشکل سے آ رہا ہوں. بہت ہی مشکل سے آ رہے ہیں. بھائی جان کتنا مشکل ہے، آپ تو بائک بھی پنچر کرا بیٹھے. میں ایک دفعہ میری شاخیں بھی ٹوٹ گئی تھی. کافی لوگوں کو چوٹیں لگی ہیں سر. روز کوئی نہ کوئی مسئلہ ہوتا ہے. کوئی مسئلہ ہوتا ہے. ہماری سامنے گھر ہے، ہم روز کسی کی نہ کسی کی امداد کر دیتے ہیں. پوری ہے گزرنا تو ہے. بالکل گزرنا ہے. یہ کچھ بھی نہیں ہے، آتے ہیں سارے وہ کام کیا پر ہو نہیں رہا، ویسا کا ویسا پڑا ہے. وہ سامنے رکا ہوا ہے کام، اور مزید آپ کا سر میں پین ہوتا ہوگا یہ دیکھ کے کہ کام رکا ہوا ہے. بالکل ایسے کاروبار سارا ڈسٹرب ہوا پڑا ہے. کوئی بھی گاہک نہیں آتا اس سائڈ پہ. کوئی بھی گاہک کیوں آئے اس سائڈ پہ؟ کیونکہ جب سارے گٹروں کا پانی ہے تو وہ کیا کرنے آئے گا. یہ صورتحال ہے. یہ ہم آپ کو ذرا آگے لے کے جا رہے ہیں. پتہ نہیں یہاں کے اہل علاقہ کس طرح سے اپنی زندگی گزار رہے ہیں. آگے تو بالکل عجیب سی صورتحال ہے. یہاں تو آپ کو صرف یہ گٹر کا پانی باہر نظر آیا، یہاں پہ تو گٹر کا پانی نکلتا ہوا آپ کو دکھائی دے گا. اور یہ بدبو سے برا حال ہے. یہاں پہنچے تو ہمارا میری اپنی طبیعت بھی بڑی عجیب سی ہو رہی ہے. تو یہ دیکھیں ایسے لگے جیسے کوئی ندی بہہ رہی ہو اور یہاں پر کوئی حکومت نے چشمہ جاری کرا دی ہو، لیکن یہ گٹر ہے، گٹر کا پانی ہے. یہاں سے وہی سیوریج جو گٹر کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. تو یہاں سے اب ذرا دکھا سکیں یہ خاتون گزر کے جا رہی ہیں تو کتنا گزرنا یہاں سے مشکل ہے. تو یہ لوگ گزر نہیں پا رہے یہاں سے، تو یہاں لائف مشکل ہوتی جا رہی ہے، لیکن احساس کسی کو نہیں ہے. عوام کس حال میں ہے ذرا ہم آگے جا کر کوشش کریں گے کہ آپ کو دکھا سکیں. میں تو گزر جاؤں گا لیکن بلال کو تھوڑی پرابلم ہوگی. تو یہاں پر دیکھیں یہ بدبو سے بہت برا حال ہے. اور لیکن یہاں پر عام لوگوں کے گھر ہیں. یہ اس گلی کے مناظر دکھائیں وہ زیادہ ہی بالکل ہی شرمناک مناظر ہیں، کیونکہ یہاں پر گٹروں کا پانی ایسے ہے جیسے یہاں پر کوئی حکومت نے کوئی سپلائی لائن بچھا دی ہو. اور یہ بھجن کیا حال ہے آپ کے؟ آپ یہاں دکان کھول کے بیٹھے ہیں سامنے گٹروں کا پانی، کتنا مشکل ہوتا ہے، بدبو سے کتنا برا حال ہوتا ہے. بہت مشکل ہے. کتنا عرصہ ہو گیا یہ سارا کچھ فیس کر رہے ہیں؟
तकरीबन 2 साल हो गए हैं। 2 साल से भुगत रहे हैं, किसी को परवाह नहीं हो कि आप कितने मुश्किल में? कोई भी नहीं आता यहाँ पे, आते हैं काम करते हैं फिर छोड़ के चले जाते हैं, यही हाल है इनका। यही हाल है। हाँ, यहाँ भी हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह जनाब। आप तो कोशिश कर रहे हैं कि बदबू से बच के अंदर बैठे, लेकिन ये आपका इस्तेमाल करती रहती होगी जब भी आप बाहर निकलते होंगे। हाँ जी बिल्कुल, हम बहुत ज़्यादा परेशानी है, इनको रोज़ाना कंप्लेन करते हैं, आ भी जाते हैं, लेकिन उनकी समझ में ही नहीं आ रहा क्या करें। ये जो काम करने वाले हैं, जिन्होंने ये मसला हल करना है, उनकी समझ में नहीं आ रहा, तो फिर समझ में किसकी आएगा? यही परेशानी है जी, इसी परेशानी में हम हैं, रोज़ाना कंप्लेंट करते हैं। ये भाई हमारे इकबाल साहब आ रहे हैं, इनको पूछे, इतने फ़ोन करते हैं ना रोज़ाना उनको, फ़ोन नहीं अब तो उठाते ही नहीं है ना, पहले तो उठाते थे, आ जाते थे, काम करते थे। तो ये कब से भाई कहते थे कि साल हो गया? हाँ साल तो वैसे रोड को पहले तो पानी खड़ा रहता था, इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह अब तो ये लाइन तो डाली है, लेकिन वो चालू नहीं कर रहे हैं, पता नहीं। डाली है, फिर सड़क बनेगी, पता नहीं कब सड़क बनेगी, कब उसका फंड आएगा, कब टेंडर लगेगा, एक लंबा ख्वाब है आपके लिए। हाँ हमारे लिए तो ख्वाब ही बन के रह गया, ये नहीं आ रहे बिल्कुल। किस जुर्म की सजा दी जा रही है यहाँ पे अवाम को? आवाम को इस जुर्म की सज़ा दी जा रही है, ये कहते हैं यहाँ काम ना करें। जब भी इनको बुलाते हैं फ़ोन कर देते हैं कि हमारा अमला आ रहा है, आते हैं 10 मिनट आए वापसी चले गए। अभी वासा वालों के पास गया हूँ, वहीं से होके आ रहे हैं? वहीं से होके आ रहा हूँ। उन्होंने कहा जी अभी हमारी टीम आ रही है, ये वाटर दानिश साहब, चौधरी दानिश साहब क्या फरमाते हैं, उनके जो एमडी हैं? एमडी वो कहते हैं जी अभी हमारा आदमी आ रहा है, ये जो पीने का घर का पानी वो भी मैला जा रहा है घरों में, और पीने के लिए अजाब बना हुआ है, और घर की जो गलियां देख लें, गुजर भी नहीं सकते, यहाँ से जनाजा कैसे गुजरेगा, इनके घर से जनाजा उठा के जाएंगे हम। यहाँ साथ कब्रिस्तान भी है। कब्रिस्तान भी है, और नमाजियों को जुम्मे नमाज पढ़ने के लिए भी दिक्कत है। कल 2 आदमी गिर गए जुम्मे वाले दिन यहाँ। मुहर्रम भी आया तो यहाँ से जुलूस भी। कैसे गुजरेंगे ये लोग, ये किसी की बात मानने को तैयार ही नहीं है। वाटर सप्लाई वालों से अभी मैं जाके मिल के आया हूँ, उन्होंने कहा जी हमारे अभी आदमी आ रहे हैं। अभी मैं गया हूँ, कह रहे हैं जी अब हमारे आदमी सब्जवारी में लगे हुए हैं, कोई कहता है उधर लगे हुए हैं, कोई वलायताबाद में काम कर रहा है। इसका काम कौन करेगा? अपने हाल पे छोड़ दिए, आवाम को अपने हाल पे छोड़ दिया। बिल लेने के लिए आ जाते हैं, ये बिल नहीं भरा आपके कनेक्शन काट देते हैं। इसके लिए तो मेरा भी एक प्रॉब्लम बना। मैंने उन्हें कहा कि भाई आपकी तो कनेक्शन भी यहाँ पे नहीं है 2 साल से, तो उन्होंने कहा कि हमारी तनख्वाहें पूरी होनी है तो बिल देंगे तो हमारी तनख्वाहें पूरी होंगी। अपनी तनख्वाहों की फिक्र है उनको, लेकिन आवाम की फिक्र नहीं कि आवाम के साल में बिल छोड़ते ही नहीं है। जिनका नहीं है उनको आगे कहते हैं आपका नोटिस आए भाई, आपको अभी जेल में कर देते हैं। हमारी कॉलोनी के हर फी आदमी हर बिल भरता है, वासा का भी, वाटर सप्लाई का भी। वाटर सप्लाई वाले के ये देखें, ये वाटर सप्लाई वाला पानी जा रही है, जो घरों में जा रहा है मैला पानी जा रहा है, इसको कौन पियेंगे? के साथ जा रहे हैं, मिक्स के साथ अटैच हुआ है, उनका कोई आदमी आने को तैयार नहीं है। ये आपने गुफ्तगू जानी, वो कह रहे हैं कि गटर का पानी घरों में जा रहा है, वाटर सप्लाई के जो पानी के नल हैं उनमें आ रहा है। तो फिर ये दोबारा बिलाल दिखाएं, जो चश्मा यहाँ पे बह रहा है, तो ये हालत है, वाटर सप्लाई का कनेक्शन यहाँ पे टूटा हुआ है। वासा वालों को कहा है, ये भाई आ भी गए हैं कुछ, इनसे भी ये वासा से आए हैं या सेवरेज की तरफ से? सेवरेज वासा का महकमा है ना? जी। तो ये इसका क्या मसला है, कब तक ये हालत? क्रॉस गैस लाइन सही करवाई थी ना, उसकी वजह से इनका डैमेज हो गई थी। वो पानी जैसे डाउन होता है तो हम इसलिए खड़े हैं कि ताकि उसको रिमाइंड किया जाए दोबारा। डाउन शाम तक ना हुआ तो फिर तो पानी फैल जाएगा। ये पानी अभी आधे घंटे में रुक जाएगा, क्योंकि पीछे से मोटर बंद हो जाएगी। जब मोटर बंद हो जाएगी उसके बाद जो बंदे मेरे पे खड़े हैं इनसे हम से करवा देंगे आपको। पानी जमा होगा उसके लिए भी कोई मशीन वगैरह मंगवा के देंगे? मोटर पंप हमारे पास है, डिलीवरी पंप साथ सब। ये कह रहे हैं कि हम जैसे ही पानी डाउन होगा तो उसके बाद हम यहाँ पे काम शुरू कर देंगे, लेकिन यहाँ पर जो मसला नज़र आ रहा है वो काफ़ी गंभीर नज़र आ रहा है, जो लग नहीं रहा कि वो आज हल हो जाएगा। लेकिन इस पर इंतज़ामिया को मज़ीद टीमें भेजनी चाहिए ताकि ये जो मसला है इसका हल निकाला जा सके। जी आप सूरत हाल बनी हुई है, हम मज़ीद भी आपको हालात दिखाएंगे, हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। जिस तरह हमने आपको हल्का 156 के हवाले से बताया, पहले हमने आपको चौक शाहबाज अल जलान रोड की सूरत हाल दिखाई। अब हम पहुंचे हैं मुमताज़ाबाद में, यहाँ पर पब्लिक का क्या व्यू पॉइंट है अपने नुमाइंदगान के बारे में, और उसके साथ साथ जहाँ पे जो माजी में तरक्याती काम हुए वो किस हद तक हो सके या किस हद तक ज़बानी जमा खर्च किया गया, इस हवाले से हम ज़रा मज़ीद भी आवाम से जानते हैं कि लोग क्या कहते हैं। क्या हाल है जी आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का। आप यहीं के रहने वाले हैं? जी बिल्कुल, इधर के। मुमताज़ाबाद में हम देखते हैं कि इलेक्शन जब भी हुए तो माजी में नून लीग भी कमजाब हुई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी कमजाब हुई, बाकी जमातों को भी मौका मिला। अवामी जो काम होते हैं उसके लिए कोई नुमाइंदे सीरियस रहते हैं या बस इलेक्शन के दिनों की बातें होती हैं? बस मिला जुला रुझान होता था। ठीक है, तो कुछ काम हो भी जाते हैं, कुछ नहीं भी होते। तो असल इशू तो हमारा है महंगाई का है।
वो वैसे का वैसे ही है। महंगाई पे कोई बात करने को तैयार नहीं है। कोई तैयार नहीं है, वो सिर्फ अपने खास मकसद के लिए आते हैं मखसूस दिनों में और उसके बाद वो गायब हो जाते हैं। जिसकी भी हुकूमत बनी महंगाई सवाब समझ के की गई। जी जी बिल्कुल ऐसे ही है, सवाब सब ये इशू मेन हमारा यही है। उन्हें ये कंसर्न नहीं है कि आवाम की आमदन है नहीं है, टैक्स बांट सकते हैं। हमारा इशू यही है मौजूदा हालात में जो है, इस पे कोई तवज्जो नहीं है। कोई तवज्जो नहीं है। बाकी तो मुमताज़ाबाद में हर चीज़ दस्तयाब है, गैस बिजली वगैरह वगैरह जो भी होती है। असल इशू हमारा महंगी बहुत है। वो महंगी बहुत है, दस्तयाब है लेकिन महंगी बहुत है। ये बिल्कुल उनकी बात ठीक है कि हमारे यहाँ नुमाइंदों की जो इस पे तवज्जो नहीं रही महंगाई पे। हम जरा आगे बात कर लेते हैं। वजन क्या हाल है आपके? ठीक, अल्लाह का कैसे चल रहा है काम? ठीक है। आज तो मौसम बेहतर है, आज तो जलेबी ज्यादा अच्छी चलेगी। सर मार्केट के हालात ही कुछ ऐसे हैं, कोई बंदा ही नजर नहीं आ रहा, दुकानें खाली हैं। तो चीजें थी अब कम कर दिए हैं खाना, ये वाली चीजें। जी जी, महंगाई इतनी हो गई ना सर, क्या करें। घी वगैरह भी, चीनी महंगी हो गई। महंगी हो गई सर। कितने की मिल रही है आज? चीनी अपने 13,000 कुछ रुपए का 2 कट्टू मिलते हैं सर। तो 6,000, 8,000, 10, 13,000 13,000 रुपये हो गए सर। तो आमदन नहीं होती होती जितना यहाँ पे ये खर्च हो जाता। अब हमारे वो रेट वहीं खड़े हैं मगर वो महंगाई ज्यादा है। लकड़ियाँ वगैरह, गैस वगैरह भी महंगी होगी। गैस लकड़ बहुत महंगी है सर। गैस वगैरह भी बहुत महंगी होगी, लकड़ें भी महंगी होगी। हम जरा आगे चल लेते हैं। मुल्तान का जो मौसम है वो भी हमें अब आलूद नजर आ रहा है, लेकिन जो इस वक्त सूरत हाल है उसमें जो लोगों का ये कहना है कि हुकूमत को तवज्जो देनी चाहिए अवाम के मसाइल पर भी। भजन क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह सुनाएं कैसा लग रहा है मुल्तान का मौसम? शुक्र अल्लाह का, आज तो कुछ बेहतर है। चलें बेहतर हो गया। सुनाए जो हुकूमत चल रही है अवाम के बारे में कोई कम ये ना पूछो, हालात बड़े खराब है। ये ना तो आटा पूछने मिलता वाली बात है। ना दाल मिलती है, ना कुछ मिलता है, ना चाय चीनी लो जो भी लो, भूखे मर रहे हैं बस। हर चीज महंगी है, हालात खराब हैं बहुत। ये प्राइम मिनिस्टर साहब जो दावे करते हैं कि अवाम की खिदमत के लिए हाजिर, इनके दावे ही हैं भाईजान, खादिम कोई हाल नहीं है, हालात बहुत खराब है। सियासतदान खाली दावे करते हैं। बस अल्लाह ही रहम करे, किसी से क्या उम्मीद, अल्लाह से उम्मीद लगाए इंसान। बेशक रखनी चाहिए। हाँ जी बिल्कुल। इनको वोट देते हैं ना, पर्ची दे के नुमाइंदा लीडर बना के भेजते हैं। कुछ हाल नहीं है, बस अल्लाह रहम करे, सब पाक रहम करे। वो कह रहे हैं कि कोई हाल नहीं है, नुमाइंदगान को कोई परवाह नहीं है और बस वो हमारे नुमाइंदगान आते हैं, हमसे वोट लेके जाते हैं, उसके बाद उन्हें परवाह नहीं होती कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। हम जरा यहाँ चलकर भी जो लोग बैठे हैं उनसे बात करते हैं कि वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? ठीक है। महंगाई दे हवाले नाल गल पे कर दिया। परेशान की खड़ी है, ऐसा क्या करूं दसाओ कितना वनू, मेरा चेहरा देख कितना परेशान है महंगाई की वजह नाल। ये आपको सोच खांदी रहती है। हाँ, ये हुकुम एक गर्मी है, एक परेशानी है, महंगाई इतनी है, किथे बनू है उन्हें तो कोई परवाह को नहीं। हुकूमत क्या करे, हुकूमत अपनी आराम नाल ऐश करेंदी पई है। टैक्स सारी दवारी को गिनदी है ना। हाँ, बिजली के बिल इतने होने लग के आंदे पे बाद के बिजली का बिल ज्यादा परेशान, बिजली का बिल सब की खड़ा है। कोई परवाह को नहीं, अवाम किवें चलदी पे किवें मसाइल अपने बैठे ने एसी है तो गर्मियां मरते वाले जे दावे करते नहीं खिदमत दे। हाँ, वो पूरे किथे कर दें, वो करते नहीं, कोई शायद नहीं, एक भी दावा पूरा नहीं करते। एक भी दावा पूरा नहीं करते, वो खाली बातें होती हैं। ये आप गुफ्तगू से बात करते हैं। वजन क्या हाल है आपके? अल्लाह का शुक्र है। कैसे चले काम? अल्लाह की रहमत आप है। तो चूल्हा जलाते होंगे तो गैस कितने की मिल रही है? गैस 210। 177 है सरकारी रेट, तो इस पे क्यों नहीं देता? बस 210 ही दे रहे हैं, क्या करें। हाँ जी। तो इसके अलावा चीनी कितने रुपए मिल रही है? 135 रुपए। 135 रुपए किलो। दूध 160। 160 का दूध, 135 की चीनी, 210 की गैस। तो फिर आप अगर 10 रुपए भी बढ़ाएंगे तो आपकी तो सेल कम हो जाएगी। नहीं है, गर्मी बहुत ज्यादा, दुकानदार सारे वेले बैठे हैं, कारोबार होएगा तो आगे चाय बिकेगी ना, कारोबार ही नहीं है, गर्मी बहुत ज्यादा पड़ रही है, बहुत ही ज्यादा। इसके अलावा ये बताएं कि आपके जो नुमाइंदे बनते हैं उन्होंने कितनी खिदमत की है आपकी? बस क्या खिदमत करने, गलियां बनवाई हो, सड़कें बनवाई हो, साफ पानी दिया हो? नहीं कुछ नहीं, खाली बातें। हाँ जी। वोट लेने के लिए आ जाते हैं? हाँ जी हाँ जी। जब वोट लेने के लिए आते हैं तो कैसे मिलते हैं आपको? बस अच्छी तरह मिलते हैं, भाई ये है वो है, करो, अब क्या करें, फिर करना पड़ता। खत्म हो जाते हैं, उसके बाद कैसे मिलते हैं? तो पूछते नहीं। हाँ जी। प्रोटोकॉल ज्यादा जाते हैं। हाँ जी। साहब के करीब नहीं आना। हाँ जी। साहब की जानू खतरा है। हाँ जी। पहले नहीं होता। बिल्कुल जी यार, बहुत शुक्रिया आपका। अम्मा जी क्या हाल है? ठीक है बेटा। ये सुनो जी, हालात चलते पे नवाम दे। कोई हालात नहीं, गरीब बंदे हैं, बच्चे कमाते जाते, वेले वेले मुड़े होंगे, रोजी नहीं लगती, बच्चे शाम ਨੂੰ ਭੁੱਖੇ कभी पै जाते, कभी बच्चे पै जाते। को परवाह को नहीं कि अवाम किवें हालात गुजरनी। किसी ਨੂੰ कोई परवाह नहीं बेटा, क्या करिए।
हालात खराब नहीं हालात खराब, बिजलियां दे बिल महंगे, अन्न आटा 150 रुपया करके 70 रुपये किलो आटा है, की गरीब खावे। बिजली भी महंगी, आटा भी महंगा, घ्यो भी महंगा, महंगी घ्यो महंगा, की करके गरीब बंदे क्या करे जी। आप गुफ्तगू जिससे भी बात करेंगे, नौजवान मौजूद हैं। क्या हाल है आप? वालेकुम अस्सलाम। ठीक क्या करते हैं आप? मैं स्टडी करता हूँ। कौन सी क्लास में? अभी मैट्रिक में हूँ। मैट्रिक में। अभी तो आपने बहुत तालीम हासिल करनी है इंशाल्लाह। क्या सोचा है अपने फ्यूचर प्लान के बारे में? क्या करना है आपने फ्यूचर में? इंशाल्लाह बी फार्मेसी का सोचा था। ठीक है। और अल्लाह जो चाहे उसके बाद। फार्मेसी में आपको स्कोप नजर आ रहा है? हाँ जी। यहीं पे काम करना है या फिर कहीं और जाने का, बाहर जाने का? जैसे देखेंगे हालात वगैरह, हालात आपके सामने हैं। मेडिसिन की फील्ड आप कहते हैं बेहतर है? हाँ जी, मेडिसिन से फील्ड तो वो है कि आप काम कर सकें? इंशाल्लाह कर सकूँ। अच्छी बात है। आपका क्या नाम है? मेरा नाम उबैद। उबैद, क्या करते हो? काम करते हैं। कौन सा काम? बर्फ का। बर्फ का काम। आज तो मौसम अच्छा हो गया, बर्फ कम भी की होगी। हाँ जी, आज कम भी किया, फटा भरा हुआ है जी। अच्छा, तो कितने घंटे काम करते हो बर्फ के काम पे? सुबह फजर के टाइम उठते हैं, माल लेकर आते हैं। ठीक है। शाम को वेले होते हैं मगरिब के टाइम। तो कितने कुछ कमा भी लेते हो? हाँ जी, अल्लाह का शुक्र है। तालीम वगैरह स्कूल छोड़ दिया? स्कूल छोड़ दिया जी। क्यों? बस वैसे ही कारोबार अपना है। कारोबार बेहतर है, लेकिन तालीम भी थोड़ी सी हासिल कर लेते हैं। तालीम माशाल्लाह मिडिल क्लास पढ़ा हूँ। मिडिल क्लास, मैट्रिक तो नहीं जाना? बस थक गए? थक गए। आप क्या नाम है? उस्मान। क्या करते हो? हेयर सलून का काम। अच्छा, हेयर सलून का। बाल अच्छे बना लेते हो? जी। सीख गए हो, सीख रहे हो? सीख लिए। नहीं, सीखने का अमल सारी जिंदगी चाहिए रहता है, ये नहीं कहते सीख लिया है। वो तो सारी जिंदगी करते हैं, लेकिन अब तो सीख गए ना, जो अब तो सारी जिंदगी करना है, जो आगे आना है। काम अच्छे चल रहे हैं जी। ये नाज़रीन, आपने गुफ्तगू जानी और हमने अवाम से मुख्तलिफ जाना। हम मज़ीद ज़रा इस हल्के के जो पॉलिटिशियंस हैं उनसे बात करेंगे। मुल्तान में बारिश भी हो रही है, हम मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ रहेगा, मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। जिस तरह हमने आपको हल्का N156 की सूरत हाल दिखाई, यहाँ पर जो सीवरेज के मसाइल हैं, सड़कों के मसाइल हैं और पब्लिक का रिएक्शन भी आपके सामने आया। यहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इस हल्के से मुंतखब होती रही, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी इस हल्के से अपने इलेक्शन विन करती रही और जो तरक्याती कामों के हवाले से सूरत हाल थी वो आपके सामने है। जो लोग हैं वो नाला इस बात पर दिखाई दे रहे हैं कि माजी में जो सीवरेज के हवाले से तरक्याती काम हुए वो टाइम पर मुकम्मल ही नहीं हो सके और उनके लोगों की दाद रसी के लिए जो नुमाइंदगान हैं वो उनके साथ नहीं खड़े हो पाते। इस पर बात करने के लिए हम पहुंचे और हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सिटी सदर राना शाहिदुल हसन। हम उनसे जानते हैं कि वो इस हल्के के बारे में क्या कहते हैं, जो अवाम का रिएक्शन आ रहा है और उसके साथ साथ जो अवामी तवक्कुआत हैं, उम्मीदवार उसके साथ साथ जो नुमाइंदगान हैं अवाम के, वो किस हद तक अपने वोटर्स के जो मुतालबात हैं वो उनको पूरा कर पाए और जो सिलसिला चल रहा है उसके बारे में क्या कहते हैं। सब इस वक्त जो सूरत हाल हम देख रहे हैं, अभी तो पंजाब में निगरान सेटअप है, हुकूमत जो सियासी हुकूमत नहीं है, एक निगरान सेटअप है, लेकिन जो लोगों की तवक्कुआत हैं माजी में यहाँ पर जितने भी सीवरेज के काम हुए वो या तो नामुकम्मल हुए या मुकम्मल हुए तो वो इस हद तक पायदार नहीं थे कि लोगों को रिलीफ मिल सके। आप भी अवामी नुमाइंदे हैं, अवाम में आपका जाना होता है, तो लोग तो बहुत परेशान हैं और वो गिला भी करते हैं। इस पर आप क्या कहना चाहिए, किसकी नाअहली है, क्यों आखिर ये सारे काम नहीं हो सके? देखें, बिल्कुल ये जो हमारा हल्का है, पहले ये N150 था, तो बदकिस्मती से हम 2013 का इलेक्शन लूज कर गए और उसके बाद अब ये शाह साहब जो हैं, जो वज़ीर ख़जाना खारजा थे हमारे, उनकी दूसरी टर्न थी, तो उन्होंने कोई इस सीवरेज का किसी भी काम पे कोई तवज्जो नहीं दी, तरक्याती। उसकी एक मिसाल ये है कि ये 120 फुट चौड़ा रोड हमने बनवाया था 2008 में, जिस पर मेट्रो चल रही है, तो इसकी सिर्फ एक बोटल नेक रह गई थी जो सुनारे मिल से और BCG चौक तक था। उसका 5 दफ़ा ये लोग इफ्तिताह कर चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह वो बनाया नहीं है इन्होंने। ये इनकी सीरियसनेस है। और जब हम आए थे तो हमने ये मेट्रो का तोहफा दिया और इसके नीचे पूरी सीवर की नई लाइन डाली थी, लेकिन वो
نہیں ہے. اب یہ 30 سال 35 سال پرانا سیور لائن ہے. ایک عوامی آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جب یہ روڈ بنایا تو سیور کا کام کرایا تھا, اس کے بعد روڈ ڈالا. ہم نے ملتان میں دیکھا حضوری باغ روڈ پہ عامر ڈوگر صاحب نے افتتاح کر دیا, لیکن سیوی لائن بسری جاتی, پھر وہاں روڈ ٹوٹ گیا. سیم ابھی سروج کنڈ روڈ کی مثال بھی سامنے ہے, وہاں پہ پانی گوڈے گوڈے جتنا ہو جاتا ہے جب بارش آتی ہے, حالانکہ میٹر روڈ بنا ہے. تو یہ عوامی نمائندوں کو خیال نہیں ہوتا یا پھر اپنے نمبر بنانے یا تختی لگانے کے چکر میں جلد بازی کرتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کچھ ہماری بھی بدقسمتی یہ ہے کہ کنٹینیوٹی نہیں ہے. اب جیسے اگر ہم نے کوئی کام شروع کیے ہیں تو اگلے جو نمائندے آتے ہیں تو وہ اپنے ہی ان کی پرائرٹیز کچھ اور ہوتی ہیں. لیکن یہ ترقی یافتہ ملکوں کی طرح ہمیں بھی یہ اس چیز پہ کام کرنا چاہیے کہ کنٹینیوٹی. سیوریج اس شہر کا سب سے بڑا مسئلہ ہے اور الحمدللہ ہم نے یہ آواز اٹھائی اور ہم نے اس پہ ہم کامیاب بھی رہے. اس وقت جو ہے اگر یہ کنٹینیوٹی رہتی تو یہ سیور جو ہے مکمل ہو جاتا. اب ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم اپنے صاف شفاف پانی میں یہ گندا پانی ملا دیا ہے اور شہر کا وہ پانی بھی آلودہ ہو گیا ہے. تو اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے اور یہ ہمیں فوری طور پہ اس پہ کوئی ٹریٹمنٹ پلانٹ بھی لگانے کی ضرورت ہے. اس کے بعد سے کوئی ویژن موجود ہے؟ آگے الیکشن ہوتا ہے کیونکہ حکومت کے پاس اب ایک آدھا مہینہ رہ گیا, اس کے بعد نگران سیٹ آ جانا ہے, پھر الیکشن میں آپ سب امیدوار ہوں گے, لوگوں کے پاس ووٹ مانگنے جائیں گے, تو کیا ارادہ ہے؟ کیونکہ لوگ تو توقعات باندھ کے بیٹھے ہیں اور کچھ مایوس بھی بیٹھے ہیں, تو ان کی داد رسی کیسے ہوگی؟ نیز صاحب, میں آپ کو یہ چیلنج دیتا ہوں کہ جو جس دور میں ہم نے کام کیے ہیں اور جو ہم نے کام کیے ہیں ہمارے مقابلے میں اگر کسی نے بھی کوئی کام کیے ہیں تو میں چیلنج دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور میرے سے مناظرہ کر لیں. چاہے لوگ یہاں سے وزرائے اعظم بھی رہے ہیں, چاہے وزرائے خارجہ بھی رہے ہیں. الحمدللہ ہم نے 5 یونیورسٹیاں بنائی ہیں اور زرعی یونیورسٹی آپ کے سامنے مثال ہے. اسی طرح انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی ہے اور ہماری پرائرٹیز تھی. ہم نے یہ اس کی سب نے مخالفت کی میٹرو کی. اب جو بچی یہاں سے جس کے گھر میں جس کے پاس موٹر سائیکل کا نہیں ہے, کوئی چیز نہیں ہے, وہ 20 روپے میں یہاں سے بیٹھتی ہے اور یونیورسٹی جو ہے باعزت طریقے سے اتر کے اپنا کالج جاتی ہے. ہمارے پاس اور آپ کے پاس وہ گاڑیاں ہیں نا, جن کے پاس نہیں ہے ان سے پوچھیں. اس کی سب نے مخالفت کی لیکن ہم نے اس کو کنٹینیو کیا اور یہ بنایا. اور ایک ٹائم تھا شاید آپ دیکھیں کہ حافظ جمال روڈ سے ہم گزر نہیں سکتے تھے, تو یہ دیکھیں اس وقت. اور یہ ایک نہیں تھا, یہ کنٹینیوٹی چاہیے تھی ہمیں. اگلا جو ہے یہ 5 فیزز تھے. دوسری جو میٹرو بننی تھی وہ BCG چوک سے اور چوک اپنا ڈبل پھاٹک اور ایک ادھر سے 9 نمبر سے ہم نے ایئرپورٹ کو کنیکٹ کرنا تھا اور ایئرپورٹ سے ہم نے ریلوے کو کنیکٹ کرنا تھا. پورا پلان تیار تھا جی الحمدللہ. ویژن کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں, یہ ہم کام کرنا چاہتے تھے اور ہم انشاءاللہ اللہ میاں نے موقع دیا تو ہم جو ہے ضرور کریں گے. میٹرو 2 بھی بنائیں گے, 3 بھی بنائیں گے, 4 بھی بنائیں گے. ابھی ہم نے الحمدللہ پچھلے دنوں پرائم منسٹر صاحب آئے ہوئے تھے, نشتر 2 کا بھی افتتاح کیا. آپ کے سامنے ہے کتنا بڑا ہاسپٹل یہ ہم نے تحفہ دیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ میڈیکل سٹی کا بھی اناؤنس کر دیا. اللہ میاں نے ہمیں موقع دیا تو نیکسٹ فیز ہمارا میڈیکل سٹی کا ہے. ہمارے یہاں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جیسے الیکشن کے دن قریب آتے ہیں تو ان دنوں میں تو اعلانات ہو جاتے ہیں, لیکن جب الیکشن ہو جاتا ہے, حکومت بن جاتی ہے, 3 سال سکون سے بیٹھتی ہیں حکومتیں, جو بھی حکومت آئے, پھر اگلے 2 سالوں میں کام شروع ہوتے ہیں, پھر 2 سالوں میں آدھے کام مکمل ہوتے ہیں, آدھے رہ جاتے ہیں. ایسا نہیں ہے, اس میں کبھی صاحب کا ماضی میں تو 18 سے لے کر 22 تک ہم نے یہی دیکھا ہے. 18 سے 22 تک تو ہے, لیکن اس سے پہلے جو بھی وعدے ہوئے وہ پورے ہوئے. ہم نے میٹرو 9 مہینے میں بنائی. زرعی یونیورسٹی آپ کے سامنے ہے, آپ جائیں, آپ جا کے دیکھیں. اس ٹائم 10,000 سے اسٹوڈنٹس زیادہ کراس کر چکے ہیں اور وہاں پہ نا ہر مینگو پہ ریسرچ ہو رہی ہے, آلو پہ ہو رہی ہے, چیری ٹمیٹو پہ ہو رہی ہے. اب یعنی کہ جو عام ذمہ دار ہے جو 1 ایکڑ میں 35-40 پودے لگاتا تھا آم کے, اب وہ 1500 لگا رہا ہے. تو یہ ترقی ہے بھائی, یہ ایک بالکل یہ دیکھیں کارکردگی ہے اور جس نے کی ہے اس کو کریڈٹ ملنا چاہیے. تو آپ اس حوالے سے اپنے جو سابقہ کام ہے اس سے مطمئن ہیں کہ اس بنیاد پر آپ جا سکیں گے. لیکن ابھی جو ٹائم پیریڈ 2022 سے 2030 تک آپ کی وفاقی حکومت کا گزرا ہے, جو کہ ایک اتحادی ایک مشترکہ حکومت ہے PDM کی, اس میں لوگ کافی زیادہ پریشان ہوئے کہ پیٹرولیم مصنوعات ہو گئی, گیس ہو گئی, بجلی ہو گئی. کل ہی بجلی کا ریٹ بڑھایا گیا, پھر 1 روپے کی بات کی جا رہی ہے. تو پھر آپ لوگ کس طرح پبلک میں جا کر ان کو کہیں گے کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, آپ کے مسائل کا دھارک ہیں؟ سر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم یہ حکومت نہیں بھی لے سکتے تھے, لیکن یہ ملک ہم نے اپنے ملک کی خاطر لی ہے, اس کے مفاد کی خاطر لی ہے اور الحمدللہ آج ہم نے اپنے ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچا لیا ہے. اور آنے والے دنوں میں دیکھیں گے جب چائنا اور ہم یہ مل کے انشاءاللہ ہمارا CPEC والا یہ فیز بھی کمپلیٹ ہوگا
اور بہت سے پروجیکٹ ہیں. گوادر جو ہے وہ گوادر کمپلیٹ ہونے جا رہا ہے. اس ملک مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے, تھوڑا سا ہمیں اس کی کنٹینیوٹی چاہیے. اور جب کہ آپ یہ دیکھیں جو سابقہ حکومتیں تھیں جس میں خان صاحب آئے تھے, تو جو موٹر وے تھے انہوں نے وہی نہیں چلنے دیے. ملتان سکھر موٹر وے کمپلیٹ تھا, 3 سال اس کو چلانے نہیں دیا. لاہور ملتان موٹر وے کمپلیٹ تھا, 3 سال اس کو چلایا ہی نہیں. تو اس وجہ سے بھی ترقی کا سفر رکا آپ کے خیال میں؟ بالکل. میرا یہ بلیو ہے کہ جن ملکوں نے بھی ترقی کی ہے انہوں نے ذرائع آمد و رفت کو پہلے جو ہے سنوارا ہے. آپ انگلینڈ جائیں اور آپ دیکھیں, انہوں نے اپنے جو آمد و رفت کے ذرائع ہیں اس کو بروئے کار لائے ہیں, تو پھر ہر چیزیں سمٹ گئی ہیں. جب فاصلے سمٹ جاتے ہیں تو چیزیں خود بخود جو ہے نا ڈیولپ ہو جاتی ہیں. اس حلقے کی بات کر لیں 156 کی, تو یہاں پر مقابلے میں جو امیدوار ہیں وہ بھی مین سیٹوں پہ گئے. پاکستان تحریک انصاف سے مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب وزیر خارجہ بنتے رہے, رانا محمود حسن صاحب سینیٹر رہے ہیں, ابھی بھی ہیں. تو اب اگلا الیکشن فرض کی اگر ہوتا ہے, کیونکہ لگ تو یہی رہا ہے کہ الیکشن حکومت نگران حکومت کے بعد الیکشن ہونے ہیں, تو کمپٹیشن آپ کے پاس, آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس ویژن ہے, ہم نے میٹروز کا جال بچھانا تھا, باقی کام کرنے تھے, شاہ صاحب بھی اپنا ایک ویژن رکھتے ہیں, تو اس کے مقابلے کے لیے آپ لوگ تیار ہیں؟ میں تو کہتا ہوں اس پہ ڈبیٹ ہونی چاہیے. آئیں شاہ صاحب بیٹھیں, بتائیں انہوں نے پچھلے 2 ٹرموں میں کیا کیا ہے, اپنے حلقے کے لیے کیا کیا. نہیں تو آپ خود دیکھ کے آئیں یہاں سیوریج کا کیا حال ہے, کیا صورت حال ہے. ٹھیک ہے, جو ہماری بنائی ہوئی سڑکیں ہیں اس پہ شاہ صاحب نے اپنی تختیاں لگائی ہیں. ایک نہر کا روڈ ہم نے بنایا تھا, یہ وہاڑی روڈ ہے, اس کا الٹرنیٹ ہے پورا. اگر ہم اس کو 200 فٹ چوڑا بنا دیں تو اس پہ کیونکہ 4 منڈیاں بھی ہیں اور ٹریفک کا لوڈ بھی ہے اور وہ ہماری مین آرٹری ہے, تو اس کے متبادل جو ہے یہ بائی پاس ہے پورا, یہ پوری ایک مین آرٹری ہے. اور ہم یہاں سے جو آنے والا ٹریفک کا جو عذاب ہے اگلا, ہم اس سے بچ سکتے ہیں. یہ ویژن ہے, یہ 50 کروڑ ہم نے اس وقت لگائے تھے اور الحمدللہ ہم نے بنایا. اور اب یہ اگر ہم 200 فٹ یہ ادھر سے بنا دیں, یہ بالکل یہ ہم آنے والے دنوں میں جو ٹریفک کے مسائل ہیں اس سے کافی حد تک. ایک آپ تو کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس ویژن ہے, ایک اور چیز بھی ہم دیکھتے ہیں جو ہمارے ادارے موجود ہیں, جو سرکاری دفاتر ہیں, سرکاری جو ٹینڈرز ہوتے ہیں, پھر کام شروع ہوتے ہیں, تو ان میں ہمیں کوئی زیادہ ایک بہتری یا اچھی صورتحال نظر نہیں آتی. ٹینڈر شروع ہونے سے لے کر کام کے ختم ہونے تک ہمیں وہ سلسلہ نظر آتا ہے کمیشنز کا اور سارا کچھ. تو اس کے لیے کسی حکومت نے کام نہیں کیا. تو یہ کتنا سیریس کام ہے کہ اس پہ بھی توجہ ہونی چاہیے, کیونکہ ہم فنڈز سرکار کا آ جاتا ہے, عوام کے ٹیکس کا پیسہ ہوتا ہے, پھر وہ للے تللوں میں جا رہا ہوتا ہے. سر الحمدللہ جب یہ روڈ ہم نے سٹارٹ کیا تھا تو یہی کمیشن والا معاملہ آیا, تو ہم نے ٹھیکیدار صاحب ہم الحمدللہ, آپ پورا ملتان جانتا ہے کہ ہم ایک پائی کمیشن کے روادار نہیں ہیں, جبکہ باقی لوگوں کے بارے میں آپ کو پتا ہوگا. اللہ واللہ بانجا, میں کسی کی بات نہیں کرتا, لیکن ہم یہاں پہ یہ ختم ہونا چاہیے. تو سسٹم کو بہتر بنانا نا. ہاں, اس کو ختم ہونا چاہیے, شفافیت آنی چاہیے. اور وہ تو میں کیا کہوں گا, بھی ہم کچھ چینج آنا چاہیے, اس میں شفافیت ہونی چاہیے چیزیں. یہ تو آپ لوگ تختیاں لگانے آتے ہیں, لیکن اس کے بعد جو نیچے صورتحال چل رہی ہے وہ کافی خوفناک ہوتی ہے. نہیں, ہم نے جو جتنے بھی اپنے کام کرائے ہیں اس پہ ہم نے پوری ان سے 100% لیا ہے. جب ہم کمیشن نہیں لیں گے تو ہم 100% ہی لیں گے, جب ہم کمیشن لیں گے تو پھر ہم 100% نہیں لے سکتے. کام تو نہیں ہو سکتا. ڈیفینیٹ. ایک اور چیز ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کی توقعات اپنی امیدواروں سے ہوتی ہیں. ہم آپ کے ووٹرز کو دیکھتے ہیں, تمام جماعتوں کے ووٹرز کو, کہ وہ لائنوں میں لگتے ہیں, آپ لوگوں کے انتخابی جلسوں میں آتے ہیں, ریلیاں نکالتے ہیں, موٹر سائیکلوں پہ ہوتے ہیں, گاڑیوں میں ہوتے ہیں, نعرے لگا رہے ہوتے ہیں, عزت دے رہے ہوتے ہیں. لیکن لوگ یہ کہتے ہیں کہ ریٹرن میں ہمارے امیدوار جیتنے کے بعد اپنے ڈیروں پر ہمیں ویلکم نہیں کرتے, ہوتے نہیں ہیں. تو یہ جو روایت ہمارے یہاں پہلے تھی کہ ویلکم کیا جاتا تھا, اب بھی جاری ہے, یا اس کا ہونا کتنا لازمی ہے؟ نہیں ہونا چاہیے, ڈیروں پہ ٹائم دینا چاہیے, لوگوں کی توقعات پہ پورا اترنا چاہیے. تو انشاءاللہ ہمارا تو ڈیرا کھلا ہے, گھر کھلا ہے, ہمارے تو بیڈ روم تک ایکسیس ہے. جب محمود صاحب یا میں ہوتے ہیں, ہم بیڈ روم میں بھی لوگ آ جاتے ہیں. تو آپ اس حوالے سے کلیئر ہیں کہ آپ کے جو ووٹرز ہیں وہ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں؟ الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے, جو میرے والد صاحب کے دور سے اور جو ہمارے دوست ہیں ہمارے ساتھ ہیں. لاسٹ میں ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ یہ جو ساری صورتحال اس وقت چل رہی ہے ملک میں, عوام
کے جو اس وقت مسائل ہیں، جو اس وقت موجودہ سیٹ اپ بیٹھا ہے یا پھر آگے وفاق میں بھی نگران سیٹ اپ آ جائے گا، تو ان کو کیا کرنا چاہیے اس شارٹ ٹائم میں؟ اور آپ کے پاس بھی ابھی آپ کی وفاقی حکومت کے پاس بھی ایک آدھے مہینے کا ٹائم ہے، تو ایسا کیا کرنا چاہیے کہ عوام کچھ آسرا ہو جائے؟ سر ان کو کچھ نہیں کرنا چاہیے، ان کو شفاف الیکشن کرانا چاہیے. اگلی حکومت جو ہے وہ تاکہ اس کے پاس مینڈیٹ ہو 5 سال کا. ابھی یہ کچھ نہیں کر سکتے، جو نگران سیٹ اپ آئے گا یہ کوئی ڈیسیژن نہیں لے سکتے، لیکن یہ صرف یہ کریں، یہ قومی فریضہ سمجھتے ہوئے الیکشن جو ہے اس کو شفاف طریقے سے کرائیں، اور اگلی جو بھی گورنمنٹ آتی ہے، جس کی بھی آتی ہے، اس کو ٹیک اوور کریں. اس میں تیار ہے؟ الحمدللہ ہم تیار ہیں. ہم تو اس وقت بھی تیار تھے جب پھر شاہ صاحب اور وہ اس میں چلے گئے. یہ پچھلے جب پی ٹی آئی کی فل پیک پہ کھڑے تھے، تو جب یہ الیکشن آئے جب استعفے والے، تو پھر یہ لوگ سٹے میں چلے گئے تھے. ہم نے تو اس وقت بھی کاغذات جمع کرائے اور ہم تو تیار تھے، حالانکہ اس وقت پارٹی تیار نہیں تھی، لیکن ہم تیار تھے. لاسٹ میں کیا پیغام دینا چاہیں گے اپنے حلقے کے لوگوں کو؟ میں اپنے حلقے کے لوگوں سے یہ گزارش کروں گا کہ بھی یہ ووٹ ایک امانت ہے اور وہ آپ کی تقدیر کا فیصلہ ہے. آپ اپنا نمائندہ اس سے چنیں جس کو آپ سمجھتے ہیں کہ بھی یہ ہمارے لیے بہتر ہے، جس نے ہمارے حلقے کے لیے کام کیے ہیں اور جو ہمارے دکھ درد میں شامل ہوتا ہے. بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا. ناظرین، آپ نے یہ گفتگو جانی. اس حوالے سے رانا شاہد الحسن کا یہ کہنا تھا کہ وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جو اس حلقے کے مسائل ہیں اس کے حل کے حوالے سے آواز بھی اٹھا سکیں اور عوام کے مسائل جو ہیں وہ حل کرا سکیں. اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ماضی میں جب ان کو موقع ملا تو انہوں نے اس حلقے میں ریکارڈ ترقیاتی کام کرایا. اب یہ تو پبلک نے فیصلہ کرنا ہے جب بھی الیکشن ہوگا کہ انہوں نے کس امیدوار کو منتخب کر کے اپنا نمائندہ بنا کے اسمبلی میں بھیجنا ہے. لیکن یہ صورتحال سامنے ہے کہ لوگ گلہ بار بار کرتے ہیں کہ ہمارے ہاں ووٹ لے لیے جاتے ہیں، تو پھر ووٹ کا جو انتخاب ہے وہ بھی سوچ سمجھ کر کیا جانا چاہیے، تاکہ جو پھر بعد میں گلہ دینے سے بہتر ہے کہ آپ ووٹ کے وقت فیصلہ کریں کہ ہم نے کس جگہ ووٹ دینا ہے اور کیا سوچ کے دینا ہے، اور پھر جو صورتحال ہے وہ یقیناً بہتر بھی نظر آئے گی. آج کے پروگرام سے اپنے میزبان بلال خان نیازی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.